वेलकम बैक। गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। जैसे कि मैं आपसे पहले भी जिक्र कर चुकी हूँ, ARYB ग्लोबल का इनिशिएटिव है सेहतमंद पाकिस्तान, जिसमें ARYB ग्लोबल का ये कहना है कि सेहतमंद ज़िंदगी, कहते हैं ना जान है तो जहान है। इस इनिशिएटिव में सेहतमंद ज़िंदगी और बेहतर सेहत की रहनुमाई को प्रमोट किया जा रहा है, और उसके लिए हेल्थ केयर एक्सपो 2024 होने जा रहा है। 21st, 22nd एंड 23rd मई को एक्सपो सेंटर कराची में, जिसे ऑर्गेनाइज किया है बदर एक्सपो सॉल्यूशंस ने। हॉल नंबर 1 ज़रूर विज़िट करें, फ्री हेल्थ स्क्रीनिंग करवाएं, ब्लड टेस्ट करवाएं। इसके अलावा फिटनेस सेशंस होंगे वहाँ, हेल्थ केयर सेमिनार्स होंगे, जहाँ आपको बहुत कुछ जानने का और सीखने का मौका मिलेगा। और इस इवेंट को इंडोर्स करने के लिए, इसके बारे में मज़ीद बताने के लिए हमारे पास यहाँ कुछ एक्सपर्ट्स मौजूद हैं, जिनसे मैं आपको इंट्रोड्यूस कराना चाहूँगी। मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर आबिद अब्बास शेख साहब, एडवाइजर स्ट्रैटेजी एंड प्लानिंग, हेल्थ केयर डिवीजन, बदर एक्सपो सॉल्यूशंस। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। वेलकम टू द शो। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। फिर मेरे साथ मौजूद है डॉक्टर बदर सईद, वाइस प्रेसिडेंट ईजी शिफा। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर बाबर सईद, कैसे हैं? ठीक ठाक है। सॉरी, डॉक्टर बाबर सईद है, मैंने बदर बोल दिया गलती से, बी को डी बोल दिया। और फिर मेरे साथ मौजूद हैं मोहम्मद इमरान साहब, जो कि डायरेक्टर एडवांस लैब है। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। और जो चौथे एक्सपर्ट मेरे पास यहाँ प्रोफेसर एच शाहिद नूर साहब हैं, जो कि ऑर्थोपीडिक सर्जन हैं, हेड ऑफ ऑर्थोपीडिक डिपार्टमेंट लियाकत नेशनल एंड चेयरमैन सम्मान शिफा फाउंडेशन से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे आप? अल्लाह का शुक्र, ठीक ठाक है जी। सो मैं आप लोगों से ये पूछना चाहूँगी इस इवेंट के बारे में, जो कि होने जा रहा है 21st, 22nd और 23rd मई को एक्सपो सेंटर कराची में। मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी कि ARYB ग्लोबल और ईजी शिफा क्या इनिशिएटिव है इस इवेंट को लेकर? देखें, मैं ये समझता हूँ कि ये एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इनिशिएटिव है जो ARY ने लिया है, ये एहसास करते हुए कि हमारे मुल्क के अंदर सेहत के जो हालात हैं वो कोशिश के बावजूद नहीं वहाँ पहुँच पा रहे हैं जहाँ होना चाहिए। और ये इनिशिएटिव लेने के लिए ऑब्वियसली ये सिंगल हैंडेडली ये चीज़ नहीं की जा सकती, यू नीड टू हैव पार्टनर्स। एग्जैक्टली। तो इसमें ईजी शिफा जो है वो बेसिकली हम टेक्नोलॉजी का पार्टनर है, इसमें पावर कर रहे हैं हम इस सारे प्रोग्राम को जो सेहतमंद पाकिस्तान का है। होगा इस तरह के जो हमारा पाकिस्तान का इशू है वो ये है कि हमारे पास जो फार फ्लंग एरियाज़ हैं, रूरल एरियाज़ हैं, सेमी अर्बन एरियाज़ हैं, वहाँ पर एक्सेस नहीं है। अफोर्डेबिलिटी का सीरियस क्वेश्चन है। तो अफोर्डेबिलिटी और एक्सेसिबिलिटी ये दो सीरियस इश्यूज़ हैं। क्वालिटी हेल्थ केयर की डिलीवरी के रेफरेंस से अगर हम इसको प्लान करने जाते हैं तो जो रिक्वायर्ड ह्यूमन रिसोर्स है, या जो रिक्वायर्ड इक्विपमेंट की रिसोर्स है, या जो रिक्वायर्ड फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर की रिसोर्स है, वो बहुत ज़्यादा है। तो हमने इसका सोल्यूशन ऐसे निकाला है कि हम एक कियोस्क के थ्रू, एक काइंड ऑफ अ स्मॉल मशीन के थ्रू कनेक्ट करते हैं पेशेंट को, एक गांव के अंदर है वो, या एक रूरल एरिया के अंदर है, या कहीं भी है, उसको विद द डॉक्टर। और इसमें सब चीज़ रियल टाइम है। रियल टाइम ऐसे कि जैसे मरीज़ के साथ अगर आपने जो गैजेट्स लगाए तो डॉक्टर विल बी सी, उसको सब दिख रही होंगी चीज़ें सारी, वो वहाँ जो पीछे डॉक्टर बैक एंड पे बैठा हुआ है हमारे क्लिनिकल एनक्लेव के अंदर। ईजी शिफा के बारे में बताएं ना कि क्या है, एक मशीन है? अच्छा, क्या देखिए, ये एक वो इनिशिएटिव है ईजी शिफा के जो हम 4-5 लोग हैं जो बेसिकली पाकिस्तानी हैं, लेकिन हमारी ज़िंदगियाँ गुजरी हैं अमेरिका में या इंग्लैंड में बाहर। तो हमने कोशिश ये की है कि हम यहाँ पर वो सॉल्यूशन लेकर आए जो दुनिया के अंदर प्रिवेल कर रहे हैं। और उसमें ये एक कंपनी है जो वेस्ट कोस्ट के ऊपर रजिस्टर्ड है, अमेरिका के अंदर भी सिएटल में, और पाकिस्तान के अंदर भी SCCP से रजिस्टर्ड है। अच्छा। और अफोर्डेबल एंड एक्सेसिबल क्वालिटी हेल्थ केयर डिलीवरी हमारा मेन मकसद है, जो हम अपने कियोस्क के थ्रू, ईजी स्क्रीनिंग के थ्रू, और हवा एक और प्रोजेक्ट है जहाँ पर मैटरनल एंड चाइल्ड हेल्थ के रेफरेंस है, उसके थ्रू हम ये डिलीवर करने चाह रहे हैं पैन पाकिस्तान के अंदर। अभी तक हम तकरीबन 300 से प्लस अपने कियोस्क लगा चुके हैं, और इरादा ये है कि अल्लाह ने चाहा तो हम बाई 2031 50,000 ये कियोस्क लगा देंगे, जिसके नतीजे में ये जो कियोस्क बोल रहे हैं, मैं आम इंसानों को बताना चाहती हूँ कि एक इस तरह की मशीन है जहाँ पे आप
بیٹھ کے اسکریننگ ہو سکتی ہے الگ الگ, ہے That's نا. correct. سو وہ آپ اگر اس ایکسپو میں جائیں گے تو وہاں سے آپ کو یہ پتہ چلے گا, ایکسپیریمنٹ کر پائیں گے کہ بیسکلی چیز کیا, اور وہ آپ کو جو بھی آپ کی پرابلمز اس کیوسک کے تھرو نکل کر اسکریننگ کے بعد سامنے آتی ہیں, تو پھر ڈاکٹرز سے بھی کے درمیان ایک برج کا کام کرتا ہے. ایگزیکٹلی. دیکھیے ڈاکٹر کے ساتھ ایک تو یہ کبھی کبھار آپ کو سمجھ بھی نہیں آتی کہ اس بیماری کے لیے کس کو دکھانا ہے, اس بیماری کے لیے کس کو دکھانا ہے, سو وہاں ریکمنڈیشنز بھی ہوتی ہیں. اس میں سب چیز ایسی کمپلیٹ کمپریہنسو کوریج ہے. وہ ایسے کہ ڈاکٹر نے جو دیکھ لیا, جو مریض نے اپنی آگاہی کرائی کہ میرے یہ سمٹمز ہیں, یہ پرابلمز ہیں, ڈاکٹر نے وہ دیکھنے کے بعد اگر کوئی لیبس کی ریکوائرمنٹ ہوگی یا اگر کوئی فردر ڈائگنوسٹکس کی ریکوائرمنٹس ہوگی تو اس کا بھی ایک پورا سسٹم بنا ہوا ہے کہ وہ کروانے کے بعد وہ چیز ہم لوگ کروا چکے ہیں نا, تو اس لیے مجھے میں زیادہ بہتر طریقے سے اس کو سمجھا پا رہی ہوں. چیز جو ہے وہ یہ دیکھیں کہ بیک اینڈ پہ سارا یہ ریکارڈ رہے گا EHR کے اندر, یعنی الیکٹرانک ہیلتھ ریکارڈ کے اندر. اگر کل کو سال بعد, 3 مہینے بعد, 6 مہینے بعد مریض دوبارہ آتا ہے پاکستان میں کہیں بھی ایزی شفا کے کیوسک پہ جاتا ہے, وہ اپنا فون نمبر بتاتا ہے, تو وہ سارا ریکارڈ جو اس نے کبھی بھی بتایا تھا وہ سب ریکال ہو سکتا ہے, اور اس وقت میں ساری چیز سامنے رہے گی ڈاکٹر کی, تو وہ بہتر علاج کر سکے گا مریض. ٹھیک ہے. اچھا, میں محمد عمران صاحب آپ سے بات کرنا چاہوں گی. ARY بی گلوبل اور ایڈوانس لیب مل کے کام کر رہے ہیں, سو اس کے بارے میں پلیز آپ روشنی ڈالیں تھوڑی. میم دیکھیں, میں آپ کو بتاؤں, ARY نے ایک بہت بڑا انیشیٹو لینے جا رہے ہیں. جیسے کہ ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ ہم کریوس کے ساتھ مارکیٹ میں پوری طرح سے اس کو لانچ کرنے جا رہے ہیں. تو اس کریوس کو لگانے کے لیے اور اس کو سسٹم کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے ہمیں کلینکل سیٹ اپ چاہیے. تو اس کلینکل سیٹ اپ کو کرنے کے لیے ہم جو پہلا ہمارا آبجیکٹیو ہے, ہم نے ایک جوائنٹ وینچر صحت مند پاکستان کے تھرو, ہم نے بی گلوبل, صحت مند پاکستان, ایزی شفا کے تھرو ہم اپنی ساری ڈائگنوسٹک لیبس کے اندر یہ ساری اکوپمنٹ لگوا رہے ہیں, جو کیوس جس کو ہم کہہ رہے ہیں. اس کے تھرو جو ہے وہ پیشنٹ ہمارے کسی بھی سینٹر پہ جا کے وہ سارے پروسیجرز کروا سکتا ہے, جو اس مشین کے تھرو, یا اس کو کمپیوٹر کا ہے, مشین کا ہے, ڈیجیٹل کا ہے, اس کے تھرو ساری اس کی ٹریٹمنٹ ہو جاتی ہے. اس کے بعد جو سیکنڈ ڈائگنوسس ہے وہ آتی ہے لیبس. وہ بھی ہم ان کو ایٹ اے گلانس وہیں اسی سروسز کے تحت ہم ان کو یہاں پرووائڈ کر دیں گے, چونکہ ہماری تقریباً 20-22 برانچوں میں تو لگ چکا ہے سیٹ اپ. تو ہر برانچ کے اندر وہ انٹیریئر بھی ہوگا, اپ کنٹری بھی ہوگا, لیکن اس وقت کراچی اور انٹیریئر کو تو ہم نے فوری طور پہ اسٹارٹ کر دیا ہے. اور اس وقت لوگوں کا فیڈ بیک بھی اس پہ اچھا ہے. لوگ اسی وقت آ کے ڈاکٹرز بھی موجود ہوتے ہیں, پھر ہمارے لیب انویسٹیگیشن اسی وقت ہو جاتی ہیں, اور ایک پورا سسٹم ہم اس کو مینٹین کر لیتے ہیں. پہلا تو ہمارا ٹارگیٹ یہ ہے. اب ہم اپنی لیب بتائیں کہ ہم کیوں وائی ایڈوانس لیب. اس وقت ملک کے اندر ہمارے پاکستان میں کچھ 1550 ایک لیب ہیں, مختلف نام اور مختلف آئیڈینٹیز کے ساتھ. اس میں سے جو ISO 1508 کی سرٹیفائڈ ہیں وہ صرف 14 یا 15 لیب ہیں, اور ایڈوانس لیب از ون آف دیم. کیونکہ ہمارے پاس اسٹیٹ آف آرٹ ٹیکنالوجی ہم نے لگائی ہوئی ہے, کوئی مینوئل میتھڈ استعمال نہیں کر رہے. جو بڑے برانڈ جس کو ہم AKU کہیں, یا اس کے مطابق ہر چیز ہم نے برانڈیڈ مشینز لگائی ہوئی ہیں, فلی آٹومیٹڈ. تو اسی ٹیکنالوجی کو ہم, ظاہر سی بات ہے, ہم ہر کام ہم خود نہیں کر سکتے. تو ظاہر سی بات ہے ہمارے ساتھ پارٹنرز, جس میں ہمارے لیے ایک ARY ایزی شفا ایک جوائنٹ وینچر ہم نے بنایا ہے, جس کو لیڈ پاورڈ بائی ARY صحت مند پاکستان کے تھرو انڈر دی امبریلا آف ARY ہم اس کو پورا لانچ کر رہے ہیں. یہ ایڈوانس لیب کا ہمارا پہلا تو فیچر یہ ہے. اچھا, میں پوچھنا چاہوں گی پروفیسر شاہد نور صاحب سے, ہیلتھ کیئر ایکسپو جیسے ایونٹس پاکستان کے لیے کیوں ضروری ہیں؟ بیٹا یہ بہت امپورٹنٹ ہے. دیکھیے ہماری پاپولیشن کو ہیلتھ کیئر پرائیورٹی ہے نہیں, پریونٹیو اسٹریٹجی ہے نہیں. جب سر سے پانی اوپر گزر جاتا ہے تب ڈاکٹر کے پاس ایکسرسائز نہیں کریں گے, بالکل ڈائٹ کا خیال نہیں رکھیں گے, گاڑی جب رک جائے گی تو وہ ورک شاپ میں جائے گی, گاڑی کی مینٹیننس, آئل فلٹر کس وقت چینج کرنا, یہ ہمارے قوم کی پرائیورٹی نہیں ہے. تو جو ہیلتھ کیئر ایکسپو ہے اس میں ون آف دی ٹارگیٹ ول بی کہ ہم اویئرنیس کریٹ کریں, اور مرض ہونا, ہارٹ اٹیک ہونا, فالج ہونا, کینسر جو ہو وہ جلدی پکڑ لیا جائے, اس کو ایریڈیکیٹ کر دیں. تو یہ ایک امپورٹنٹ بات ہے, کیونکہ اپنے چیک اپس کے لیے بھی نہیں جاتے نا, ریگولر چیک اپس 6 مہینے بعد یا سالانہ یا اس طرح ہوتا نہیں جاتے. لوگوں اپنا خیال نہیں کرتے ہیں. اچانک پتہ چلتا ہے کہ شوگر 500 پہ ہے, نہیں چیک کرتے ہیں, کولیسٹرول یہاں پر ہے, اچانک جو ہے نا ہارٹ اٹیک ہوا, لیٹ گئے, یا فالج ہو گیا. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ اس طرح کی اویئرنیس ہو کہ ہیلتھ پرائیورٹی ہو. ایکسرسائز فٹنس کے لیے بھی اس میں ایک بڑا سیشن ہوگا, اینڈ پریونٹیو اسٹریٹجی پہ بھی ہوگا. اینڈ میں چاہوں گا کہ اسی پروگرام میں سامان شفا کے بارے میں بھی کچھ بولوں.
ٹھیک ہے. میں آپ سے ایک اور سوال پوچھنا چاہی تھی کہ آج کل دیکھیں بہت ینگسٹر جو ہیں ان کو ہڈیوں کی پرابلم شروع ہو گئی, جبکہ پہلے آپ کو نظر آتا تھا کہ بھئی ایک سرٹن ایج میں جا کے گھٹنوں کا درد یا کمر کا درد یا کوئی ایسا نظر آتی تھی چیزیں, لیکن آج کل تو ینگسٹرز بھی جو ہیں وہ ہڈیوں کے مرض کو لے کے بیٹھے اس ہیں. لیے کہ ینگسٹر جو ہیں وہ فزیکل گیم کھیلتے نہیں, ان کا گیم بھی موبائل پہ ہوتا ہے, وہ ٹیڑھے ہو کے دیکھتے رہتے ہیں. اسکولوں میں دودھ ملتا نہیں ہے, دہی ملتا نہیں ہے, فزی ڈرنک ملتی ہے جو کہ ہڈیوں سے کیلشیم چرا لیتے ہیں. تو ہمیں اپنے قوم کو بتانا پڑے گا کہ آپ کی صحت کے لیے نیچرل فوڈ. دوسری بات آپ نے یہ بہت امپورٹنٹ بتائی ہے کہ ینگ لوگوں کے گھٹنوں میں تکلیف ہو رہی, کمر میں ہو رہی. پہلے لوگ واک کرتے تھے, ہم لوگ سائیکل چلاتے تھے. اب میں شیخ آباد میں رہتا تھا, وہاں سے سرد چلے گئے, کہیں بھی چلے گئے. کتنی دیر واک کر رہے ہوتے تھے. اب میرے والد مرحوم اللہ تعالیٰ ان کو جنت نصیب کر, وہ کہیں گے بچے آج کل ٹوائلٹ بھی جائیں گے تو ان کو دل چاہتا ہے کہ گاڑی میں چلے جائیں. ہاں نہیں, میرے پیرنٹس تو مذاق اڑاتے تھے, کہتے کوئی اور جیسے کر کے آ جائے, تم لوگ تو اتنا سست ہو گئے ہو. اس وجہ سے میرے والد صاحب جب کہتے تھے, جب وہ بچپن میں وہ لکڑی چیرتے تھے, قرآن پڑھتے تھے, اس کے بعد ناشتہ ملتا تھا, ٹھیک ہے نا. تو لوگ فزیکل ایکٹیویٹی نہیں کر رہے ہیں. بیچ میں کراچی کے حالات بھی ایسے تھے کہ ہم اپنے بچوں کو باہر نہیں چھوڑتے تھے. بالکل. تو پریونشن جو ہے نا, ایکسرسائز اینڈ فٹنس سب سے امپورٹنٹ. بالکل, تاکہ آپ کا مسل اسٹرانگ رہے. جی ڈاکٹر عابد, آپ بتائیں نا آج لیٹسٹ اپڈیٹ کیا ہے. اب 21, 22, 23 ہیلتھ کیئر ایکسپو جو ہے وہ ہونے جا رہا ہے ایکسپو سینٹر میں, سو اس کی لیٹسٹ اپڈیٹس کیا ہیں؟ لیٹسٹ اپڈیٹ یہ ہے کہ بدر ایکسپو سولوشن نے پورے شہر میں ہلچل مچا دی. اچھا. اور آئی ایم ریئلی تھینکفل ٹو ARY جس نے ہمارے ساتھ مل کر اس تشہیر کے اندر کہ لوگوں کو پتہ چلے نا, پتہ نہیں چلے گا تو ایونٹ ہوگی. اچھا, کوئی بھی آ سکتے ہیں اس ایونٹ میں, کوئی رجسٹریشن کرانے کی تو ضرورت نہیں ہے؟ جی کوئی بھی آ سکتا ہے, مگر یہ کہ جو سائنٹیفک پروگرام ہے اس کے لیے رجسٹریشن چاہیے تاکہ سرٹیفکیٹ ملے نا بعد میں. اچھا جی. سو جیسے اگر میں یہ پوچھوں آپ سے کہ ہیلتھ کیئر ایکسپو صرف عام لوگوں کے علاوہ ینگ ڈاکٹرز اینڈ میڈیکل اسٹوڈنٹس کے لیے کتنا ضروری ہے؟ جی بہت اچھا سوال ہے آپ کا. اس کے 2 حصے ہیں. ایک حصہ ہے سائنٹیفک سیشن جس میں کانفرنس ہے, اور دوسرا حصہ ہے جو کہ ایکسپو ہے. اور اس کے اندر آپ جا کر, جیسے ہمارے دوستوں نے بتایا کہ یہ فیسلٹیز موجود ہیں. اب دیکھیں وہاں پر لوگ جائیں گے تو پتہ چلے گا نا. اس کے لیے ARY نے ہمارے ساتھ مل کر کام کر لیا کہ تشہیر کر دی. اتنے دنوں سے روز میں بتا رہی ہوں لوگوں کو کہ یہ ہونے جا رہا ہے, جانا ہے آپ لوگوں کو. بدر ایکسپو سولوشن نے وہ پلیٹ فارم فراہم کر دیا کہ یہ بہت بڑا کام تھا جو انہوں نے کیا ہے. اس کے علاوہ جو کانفرنس ہے ہماری, اس کے اندر خاص طور پر ایسے ٹاپک رکھے گئے جو واقعی اس وقت ہیلتھ کیئر کے لیے چیلنجز ہیں, ہمارے لیے امتحان ہے. اور ہماری کوشش ہے کہ اس کانفرنس کے نتیجے میں جو ایکسپرٹس ہمیں رائے دیں گے, وہ رائے ہم بعد میں جو پالیسی میکرز ہیں انہیں بتائیں گے کہ یہ ان تبدیلیوں کی ضرورت ہے. اب جیسے کانفرنس کے حوالے سے ہی پریونٹیو کے اوپر, جیسا کہ شاہد نور صاحب نے بات کی, اس کے اوپر اچھا خاصا ہم کہیں گے. بلکہ 2 دن کانفرنس کے بعد اوپن کے اندر ہمارا لارجسٹ کمبائنڈ فزیکل ایکٹیویٹی پروگرام ہے جو کہ ایک بہت بڑا جم آرگنائز کر رہا ہے. ایک تو یہ چیز ہو گئی. دوسرے یہ کہ امپورٹ سبسٹیٹیوشن, ہمارا اچھا خاصا ریونیو جو ہے 6 بلین سے زیادہ سالانہ وہ چلا جاتا ہے کہ ہم وہ چیزیں جو کہ مریضوں کے زیر استعمال ہوتی ہے وہ باہر سے منگواتے ہیں. تو ہم نے ایک پورا سیشن جو ہے اس کے اوپر بھی رکھا ہے کہ ہم وہ زر مبادلہ بچائیں. ہم نہ صرف وہ زر مبادلہ بچائیں بلکہ ہم لوکل انڈسٹریز, اسٹارٹ اپس کو فیسیلیٹیٹ کریں کہ وہ چیزیں یہاں پر بنائیں. وہ آلات جو کہ باہر سے ہم امپورٹ کرتے ہیں یہاں پر بنیں, یہاں پر استعمال ہو اور ایکسپورٹ بھی ہو. اس سے ریونیو بھی بچے گا اور کاسٹ آف ٹریٹمنٹ جو کہ پیشنٹ کی طرف جاتی ہے وہ بھی کم ہو جائے گی. تو یہ ایک بہت بڑا چیلنج تھا اور اس کے اندر ہمارے بہت سارے دوستوں نے ہماری بہت مدد کی. آئی ایم ریئلی تھینکفل ٹو آل آف دیم. اور انشاءاللہ ہماری جو کانفرنس اور جو اکیڈمک ہے اس کے اوپر ہیلتھ کیئر ایکسپو ایک بہت اچھا امپریشن چھوڑے گی. اور انشاءاللہ ہم آئندہ اور بھی چیزیں کریں گے جو کہ ہیلتھ کیئر کو اور آگے اور زیادہ پروموٹ کریں ہمارے ملک میں. ڈاکٹر بابر, آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ ہیلتھ کیئر ایکسپو میں ایزی شفا کی طرف سے عوام کے لیے اور کیا اپارچونیٹیز ہوں گی؟ دیکھیے بات وہی ہے کہ اگر پتہ نہیں کچھ تو کچھ آدمی اس کے لیے کرتا نہیں چیز ہے. ہمارا جو ایک تو جو ہماری جو مین ہمارا پیویلین اس کے اندر ہمارا ہوگا, لیکن باقی ملٹیپل جو ہمارے پارٹنرز ہیں ان سب کے پاس ہمارے کیوسک رکھے ہوئے ہوں گے. اور اس کے نتیجے میں ہوگا یہ کہ کوئی بھی شخص وہاں پر آ کے بیٹھے گا تو 4 سے 5 منٹ کے اندر
एक अच्छा लिटमस बन जाएगा उसका, उसको पता पड़ जाएगा कि कौन से इश्यूज हैं, कोई प्रॉब्लम है कि नहीं है, अगर हैं तो फिर उनको उनकी एडवाइस भी साथ में मिल जाएगी। तो ये एक बहुत एक चीज़ इंपॉर्टेंट है। दूसरी ये कि इस वक्त जो हेल्थ एक्सपो गैदर कर रहा है, बहुत सारे हेल्थ एक्सपर्ट्स को गैदर कर रहा है, तो अभी तक तो कहते हैं ना जंगल में मोर नाचा किसने देखा, नोबडी नोज व्हाट वी आर डूइंग एक्चुअली। तो अभी होगा ये इसके नतीजे में कि वो लोग जो हेल्थ के मेन स्टेक होल्डर्स हैं वो देखेंगे कि ये एक वो सर्विस है जो अफोर्डेबिलिटी और एक्सेसिबिलिटी क्वालिटी इंश्योर रखते हुए प्रोवाइड की जा सकती है। तो हम ये एंटिसिपेट करते हैं कि इस नतीजे मल्टीपल पार्टनर्स हमारे बनेंगे, और वो चाहे वो स्कूल्स हों इजी स्क्रीनिंग के रेफरेंस से, चाहे वो हॉस्पिटल्स हों, चाहे वो ऑफिसेज हों कॉर्पोरेट के रेफरेंस से। क्योंकि देखें ना ऑफिसेज में पूरे जो काम करने वाले लोग हैं उनकी हेल्थ सही रहेगी तो ऑफिस भी अच्छा चलता रहेगा। आप विटनेस हैं ARY के अंदर, आपने देखा कि हमने यहाँ पर जस्ट एक्सपेरिमेंटल बेस पे चीज रखी। छोड़े, मैं खुद भी अपना चेकअप नहीं करा रही होती, तो वहां जाके एक सुकून हो गया कि अच्छा मैं ठीक हूँ। आप यकीन कीजिए कि वो लोग जिनको डायबिटीज या हाइपरटेंशन या इस किस्म के मसाइल थे उनको पता भी नहीं था, बिल्कुल, और तकरीबन 15-18% वो लोग हैं जी। तो ये आगाही होगी, एक तो मरीज को डायरेक्टली, नंबर 2 उन सब पार्टनर्स को, चूंकि हेल्थ का गैप बहुत बड़ा है पाकिस्तान के अंदर और कोई ऑर्गेनाइजेशन सिंगल हैंडेडली नहीं कर सकती इस गैप का ब्रिज। तो वी आर लुकिंग फॉर पार्टनर्स के जो। दूसरा एक और बात हमारे मुल्क में बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो हेल्पिंग हैंड्स हैं मुझे उनसे पता चलता है कि उनके गली मोहल्ले में कोई भी एक कंपाउंडर शॉप जो हो या कोई भी क्लिनिक खोल के बैठ जाता है और फिर वो कह देता है तुम्हें इस बात पे ड्रिप लगानी है, तुम्हें ये गोली खानी है, तो वो भी एक चीज जो है ना। आपने बड़ा इंपॉर्टेंट निशानदेही की, हमारे पास बहुत बड़ा तबका ऐसा है हेल्थ प्रोवाइडर्स का जो क्वालिफाइड नहीं है, या अगर हैं तो बहुत मिनिमली क्वालिफाइड हैं। इजी शिफा क्या कर सकता है कि उनको इक्विप कर सकता है विद द बैक एंड मेडिकल डॉक्टर। तो यानी अगर एक कम्युनिटी हेल्थ वर्कर है मिसाल के तौर पे, वो गडाप के किसी गांव के अंदर अपनी उसने बाहर बोर्ड लगा के रखा हुआ है कि वो जी बेनजीर सपोर्ट प्रोग्राम की वो वर्कर है, तो उसके अगर वो लगाए वहाँ अपने पास रख लेगी कियोस्क अपने गांव के अंदर, तो वो कियोस्क विल प्ले द रोल ऑफ अ डॉक्टर देयर। और ये जो रेगुलेटरी सारे सिस्टम्स हैं, चूंकि उसके अंदर जो है ना वो जो डॉक्टर प्रिस्क्रिप्शन देगा उसका PMDC नंबर भी लिखा हुआ है, उसका नाम भी लिखा हुआ है, और पूरी बात सुनने के बाद उसने प्रिस्क्रिप्शन दिया है, तो वो जो चीजें क्वैकरी भी हो रही है वो भी किसी हद तक वही ना, आप डॉक्टर को दिखाने जाते हैं, वो आपको प्रेस्क्राइब करता है, फिर ये टेस्ट करा के और फिर जाते हैं, फिर दोबारा आते हैं। सो वो चीज़ों से, बहुत सारी चीज़ों से टाइम की भी बचत होगी और पैसों की भी। करेक्ट जी। एडवांस लैब फ्रेंचाइज की जो अपॉर्चुनिटी हेल्थ केयर एक्सपो में आप लेकर आ रहे हैं उसके बारे में बात करें। मैम देखिए, इस वक्त हमारा जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो हेल्थ केयर को मैक्सिमम लेवल पे पहुंचाना है, सही और अच्छी क्वालिटी में। तो हमने एक एडवांस लैब के तहत एक प्रोग्राम विद द अरेंजमेंट ऑफ बी ग्लोबल और सेहतमंद पाकिस्तान, हमने एक अरेंजमेंट किया हुआ है कि हम इसकी फ्रेंचाइजिंग के ऊपर इन्वेस्टमेंट्स अरेंज करेंगे। तो जैसे हाल सऊदी की में जो हुआ है एग्जीबिशन, उसमें भी हमने इस प्रमोशन को कुछ लोगों के सामने रखा है, तो हमें बहुत अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। जो हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं जी, जो यहाँ इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, उनको हम पूरी टेक्निकल सर्विसेज प्रोवाइड करेंगे, और हम जो है इनको यहाँ पे फ्रेंचाइज का पूरे मॉडल बना के देंगे, जिसको हम बहुत रैपिडली इंक्रीज कर देंगे। और उसी हर फ्रेंचाइज के अंदर जो है वो कियोस्क भी लग जाएगा, ताकि वो एक ही अंडर दी वन अम्ब्रेला हमें ये सारी चीज़ें मिल जाए। तो फ्रेंचाइजिंग के ऊपर हमारा बहुत ही मेन ऑब्जेक्टिव है कि हम इसको जितनी स्पीड से इंक्रीज कर सकें उसको हम करें, और एक और ग्रेड और क्वालिटी हम मेंटेन करें, हम कोई इसमें कोई कम्प्रोमाइज। इससे पहले कि मैं वाइंड अप करूं, बताती चलूं 21 सही बता रही हूँ ना डेट्स, मुझे भी रट्टा लग गया। 21, 22, 23 मई को कराची एक्सपो सेंटर में होने जा रहा है, हॉल नंबर 1 में, ARY बी ग्लोबल के साथ, बदर एक्सपो सॉल्यूशंस के साथ, और ये सारी चीज़ें एक्सपो सेंटर में हेल्थ केयर अवेयरनेस होने जा रही है, तो ज़रूर अटेंड करें। जाने से पहले सामान्य शिफा का आप जिक्र कर रहे थे, मैंने कहा आपसे पूछ लूँ। अभी बड़ी अच्छी डिस्कशन थी, और हम सेहतमंद पाकिस्तान, सामान्य शिफा, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, एक फाउंडेशन है, उसका विजन है अफोर्डेबल एंड एक्सेसिबल हेल्थ केयर फॉर ह्यूमैनिटी। इनिशियली इट्स गोइंग टू स्टार्ट फ्रॉम पाकिस्तान। हेल्थ केयर के लिए 3 इंपॉर्टेंट पिलर होते हैं। एक ह्यूमन रिसोर्स होता है जिसमें डॉक्टर है, पैरामेडिकल, इंफ्रास्ट्रक्चर है, जहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है वहाँ QSEC हो गया। द थर्ड इंपॉर्टेंट कॉम्पोनेंट इज मेडिकल डिवाइस। अब वो सिरिंज भी मेडिकल डिवाइस है, एक्सरे भी मेडिकल डिवाइस है, इम्प्लांट भी मेडिकल डिवाइस है, CT स्कैन भी मेडिकल डिवाइस है।
सामान्य शिफा का जो स्ट्रैटेजी है ऑफ अचीविंग आवर विजन इज बाय लोकल मैन्युफैक्चरिंग ऑफ ऑल मेडिकल डिवाइस ऑफ इंटरनेशनल स्टैंडर्ड। इससे क्या होगा? इससे ये होगा कि हमें ये मेडिकल डिवाइसेस, इस वक्त 90% मेडिकल डिवाइसेस पाकिस्तान इंपोर्ट करता है, विच पुट्स उससे एक्स्ट्रा महंगाई बर्डन, खत्म होगी ना अगर हम खुद बनाने एक्स्ट्रा लगे। बर्डन ऑन द Yes. गवर्नमेंट। जब डॉलर में एक चीज़ आप मंगवाएंगे, उसको आप कन्वर्ट करेंगे रुपीस में, वो तो पैसे कन्वर्ट होते ज़्यादा हैं। हो प्राइवेट हॉस्पिटल वाला या लैब होगा, वो पेशेंट पे ट्रांसफ़र करता है। हाँ। लास्ट कर रहा हूँ। हाँ। तो इसमें जो है इम्पोर्ट सब्स्टिट्यूशन होगा, हम इंडस्ट्री लगाएंगे, एम्प्लॉयमेंट होगा, और ये मेडिकल डिवाइसेस जो हैं वो लोकल कंजम्पशन के लिए भी होंगे और एक्सपोर्ट के लिए भी होंगे, विच इज़ गोइंग टू ब्रिंग अ वेरी प्रेशियस फॉरेन करेंसी टू पाकिस्तान। हमने क्या बनवा लिया है? वेंटिलेटर बनवा लिए हैं, आईसीयू के मॉनिटर बनवा लिए हैं, कार्डियक स्टेंट बनवा लिए हैं, पेरिटोनियल डायलिसिस की मशीन बनवा ली, ऑर्थोपीडिक की इम्प्लांट बनवा ली। ये हमारा लास्ट ईयर का टारगेट था। इस साल हमारा टारगेट है 20 मेडिकल डिवाइसेस का। ठीक तो मैं ये चाहूँगा कि सामान्य शिफा विद ARY इस बात को, सेहतमंद पाकिस्तान के झंडे को लेके जाएं एंड ये कल्चर करें, मेड इन पाकिस्तान टॉप क्वालिटी हो सकता है, और बनाएंगे फॉर द बेनिफिट फॉर द इंटायर ह्यूमैनिटी एंड पाकिस्तान। जी, तो ये था आज का शो। उम्मीद है आपने एंजॉय भी किया होगा और बहुत कुछ सीखा भी होगा। तो गुड मॉर्निंग पाकिस्तान, खुदा हाफिज। हम आपसे मिलेंगे कल जैसे कि रोज़ मिलते हैं, सो इंतज़ार कीजिएगा हमारा। गुड मॉर्निंग।